वेलकम बैक अज़ीज़ान गिरामी। हमने सूरह निसा की आयत 13 तक किया है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वमन यासिल्लाह, और जो कोई नाफरमानी करे अल्लाह की, व रसूलहु, और उसके रसूल की, व यतअद्दा, और ज़्यादती करे, हद से निकले, हुदूदहु, अपनी हद से, युदखिलहु, अल्लाह ताला दाखिल करेगा उसको, नारा, जहन्नुम में, खालिदन फ़ीहा, और वो उस जहन्नुम में हमेशा रहेगा, वलहु, और उसके लिए अज़ाबुन, अज़ाब होगा, मुहीन, दर्दनाक। वल्लाती, और वो औरतें, यातीना, जो आएँ, कर बैठें, अल्फ़ाहिशता, बेहयाई, बदकारी, मिन निसाइकुम, तुम्हारी औरतों में से, फस्तशहिदू, तो तुम गवाह कर लो, अलैहिन्ना, उनके ख़िलाफ़, अर्बअतम मिनकुम, तुम में से 4। फ़इन शहिदू, फिर अगर वो गवाही दे दें, यानी बदकारी की गवाही दे दें, फ़अम्सिकूहुन्ना, तो तुम उन औरतों को रोक रखो, फ़िल बुयूती, घरों में, हत्ता, यहाँ तक के, यतवफ़ाहुन्ना, उनको वफ़ात हो जाए, यतवफ़ाहुन्ना, आ जाए, अलमौत, मौत, औ यजअलल्लाहु, और या बना दे, निकाल दे अल्लाह ताला, लहुन्ना, इन औरतों के लिए, सबीला, कोई रास्ता। वल्लाती यातीन अल्फ़ाहिशता, कोई औरत अगर, या यहाँ तो जमा का सीगा है, मुसलमानों तुम्हारी औरतें जो बदकारी का इर्तिकाब कर बैठें, इन पर अपने लोगों में से 4 मर्दों की गवाही ले लो। अगर वो इन औरतों की बदकारी की गवाही दे दें कि उन्होंने, उन 4 मर्दों ने उन औरतों को बदकारी करते देखा है, तो इन औरतों को घर में बंद कर दो। और यहाँ तक कि बंद कर दो का मतलब है कि उन्हें घर से बाहर ना निकलें। ये नहीं है कि उनको घर के अंदर भी कैद में रखो, मगर घर से बाहर दोबारा न जाने दो, यहाँ तक कि उन्हें मौत आ जाए। और अगर या उन्हें मौत आ जाए या अल्लाह कोई और राह निकाल दे, अब अल्लाह ने कोई और राह फिर निकाल दी और बदकारी की सज़ाएं मुकर्रर कर दी। ये उस वक्त है जब तक कि अल्लाह ताला ने बदकारी की सज़ा मुकर्रर नहीं की थी। वल्लज़ानी, और जो 2 मर्द, यातियानिहा, आपस में आ जाएं इस हाल में, मिनकुम, तुम्हारे पास, फ़हाशी का अमल करके, फ़आज़ूहुमा, तो उन दोनों को ईज़ा दो, उन दोनों को अज़ियत पहुँचाओ, ईज़ा दो। फ़इन ताबा, फिर अगर वो दोनों तौबा कर लें, व अस्लहा, और फिर दोनों अपनी इस्लाह भी कर लें, फ़आरिदू अन्हुमा, तो उन दोनों से किनारा कशी करो, उनका पीछा छोड़ दो, एराज़ पर दो। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, काना है, तव्वाब रहीमा, तौबा कबूल करने वाला, रहम करने वाला। औरतों को घर में रोक रखने का हुक्म दिया और मर्दों को सज़ा दे के, ईज़ा दे के, तकलीफ़ दे के, सज़ा दे के, फिर तौबा करवाने का हुक्म दिया, फिर इस्लाह के लिए कहा, और फिर कहा कि इन्हें छोड़ दो। उसकी वजह यह है कि मर्द को घर पे रोका नहीं जा सकता, वरना कमाएगा कौन। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, तौबा कबूल करने वाला और रहम करने वाला है। इन्नमा, सिर्फ़, अत्तौबतु, तौबा तो, अलल्लाहि, अल्लाह ताला उन्हीं की, अल्लज़ीना, कबूल करता है, यामलूना, जो अमल करते हैं, गलती करते हैं, बुरे अमाल कर बैठते हैं, अस्सूअ, बुराई, बिजहालतिन, जहालत से, सुम्मा, फिर यतूबूना, वो तौबा करते हैं, मिन करीबिन, जल्द ही, फ़उलाइका, तो वही लोग हैं, यतूबुल्लाहु, अल्लाह ताला कबूल करता है उनकी तौबा, अलैहिम, उनकी, वकानल्लाहु, और अल्लाह ताला, अलीमन हकीमा, इल्म वाला है और हिकमत वाला है। अब इस आयत को मैं दोबारा पढ़ना चाह रही हूँ। अल्लाह उन्हीं लोगों की तौबा कबूल फरमाता है जो नादानी से बुरी हरकत कर बैठते हैं, फिर जल्द तौबा कर लेते हैं। बस ऐसे ही लोगों की तौबा अल्लाह कबूल करता है, और वो सब कुछ जानता और हिकमत वाला है। इसका मतलब ये है कि गुनाह करके और फ़ौरन ही पछताना और फिर करीब, यानी जल्द ही तौबा कर लेना, अल्लाह ताला ऐसे लोगों की तौबा कबूल करता है। और ये नहीं है कि दानिस्ता, जानते बूझते हुए बार बार वही गुनाह करना। वलैसत, और नहीं है, अत्तौबतु, तौबा, लिल्लज़ीना यामलून अस्सय्यात, उन लोगों की जो बुराई करते रहते हैं, हत्ता, यहाँ तक कि इज़ा, जब, हदरा, आ जाती है, अहदुहुम, उनमें से किसी को, अलमौतु, मौत, क़ाला, तो कहते हैं, इन्नी, बेशक मैं, तुब्तुल आन, अब मेरी तौबा है,
वलल्लज़ीन, और ना ही उन लोगों की तौबा है, यमूतून, जो मर जाते हैं, वहुम कुफ़ार, और वो कुफ्र की हालत में होते हैं, उलाइका, ये वो लोग हैं, आतदना, हमने तैयार कर रखा है, लहुम, उनके लिए, अज़ाबन अलीमा, दर्दनाक अज़ाब। यहाँ ये खुलकर अल्लाह ताला ने बयान फरमा दिया कि तौबा उन्हीं की है जो बुराई कर बैठते हैं और तौबा में जल्दी करते हैं। ऐसा नहीं है कि वो बुराई को लिए चलते रहते हैं पूरी उम्र, और जब मरने वाले होते हैं, जान हुलकूम को आती है, तो कहते हैं कि अब मेरी तौबा अब नहीं करूँगा। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, ला यहिल्लु लकुम, हलाल नहीं है तुम्हारे लिए, अंतरिसु, कि तुम विरसा दो, अन्निसा, औरतों को, करहन, जबरन, अंतरिसु निसा करहन, तुम औरतों के वारिस बन बैठो ज़बरदस्ती। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, ला यहिल्लु लकुम, हलाल नहीं है तुम पर, अंतरिसु निसा, कि तुम उनके वारिस बन जाओ, उनकी विरासत तुम छीन लो या उनके वारिस बन बैठो, करहन, ज़बरदस्ती, जबरन। वला तादुलूहुन्ना, और न तुम उनको रोक रखो, लितज़हबू, के चला जाएगा, बिबाद, कुछ, मा आतैतुमूहुन्ना, जो कुछ तुमने उनको दे रखा है, इल्ला, सिवाय, अयातीना, के वो आएँ, बिफ़ाहिशत मुबय्यना, खुल्लम खुल्ला बदकारी करके, वआशिरुहुन्ना, और उनको रखो, बिलमारूफ, घरों में अच्छे तरीके से, फ़इन करिहतुमूहुन्ना, फिर भी अगर तुम उनसे नफ़रत करते हो, फ़आसा, तो हो सकता है, अन तकरहू शैअन, कि तुम नफ़रत करते हो एक चीज़ से, वयजअलल्लाहु, और अल्लाह ताला रख दे, पैदा कर दे, फ़ीही, उसमें, खैरन, भलाई, कसीरा, बहुत ज़्यादा। इसमें 3 उसूल हैं। उसूल नंबर 1, तुम्हारे लिए ये हलाल नहीं है कि जबरन औरतों के वारिस बन बैठो। पहली बात तो ये है कि ज़बरदस्ती निकाह हो गया कि इसके पास इतनी जायदाद है, वो कहीं चली ना जाए, तो इसलिए शादी कर ली जाए। अब उसके साथ जैसा मर्ज़ी सलूक किया जाए, पसंद है नहीं पसंद है, वो चाहती है नहीं चाहती है, उसे मजबूर कर दिया जाए कि वो आपके साथ सिर्फ़ इसलिए रहे कि उसकी विरासत इधर उधर ना हो। एक और चीज़ भी है, और वो ये है कि बहनों को, बेटियों को विरासत ना देना। और एक और भी है, और वो ये है कि बिरादरी सिस्टम, बाज़ कबाइल, बाज़ बिरादरियाँ, इसी ख़ानदान का, इसी ज़ात बिरादरी का रिश्ता मिलेगा तो करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे। बाज़ औक़ात रिश्तेदारों में सिर्फ़ चचाज़ाद, खालाज़ाद, मामूज़ाद, यानी कोई अपना कज़न है, उसी के साथ करेंगे, क्योंकि इसके साथ जो विरासत है वो अपने ही पास जाए, अपने ही ख़ानदान में रहे। बाप की विरासत चचा के घर है या ताया के घर है या फूफी के घर है, तो आपस में रहे, कहीं बाहर ना जाए। अब इससे बहुत नुकसान होता है। आपके पास मैच नहीं है, बहुत सारे लोग ऐसे हैं, बहुत सारे हमारे अपने मुल्क में वाक़यात हैं, ऐसे हालात हैं, और रोज़ाना हम जब काउंसलिंग करते हैं, देखते हैं मैच नहीं है, पूछते हैं भाई क्यों शादी हो गई, आपने क्यों की? भाई हमारे यहाँ ऐसा ही होता है, कज़न से ही करनी है, उम्र में छोटा है तो भी करनी है, तालीम में कम है तो भी करनी है, बिल्कुल मैच नहीं करता तो भी करनी है, औरत बड़ी है तो भी करनी है। अब वो लड़का जब अपने होश की उम्र को पहुँचेगा, वो अपनी मर्ज़ी से और कर लेगा। इस बात के लिए औरत बेचारी वो भी तैयार है और मर्द को भी पता है, लेकिन चूँकि बड़ों ने ये तय कर लिया कि हमें अपनी जायदाद को कहीं बाहर जाने नहीं देना, तो इसलिए बाहर रिश्ते थे मगर करना नहीं। ये ज़ात है हमारी, और हमारा ख्याल है हमारी ज़ात बहुत आला है, तो अपनी ज़ात को हमने प्योर रखना है। हालांकि हमारी कोई ज़ात नहीं है, ज़ात तो सिर्फ़ रब्बुल इज़्ज़त की है, उस ज़ात गिरामी की ज़ात है, हमारी सिर्फ़ पहचान है। जैसे कि एक मोमिन, एक मुसलमान की पहचान है, ये सड़क पे चल रहा है, इसके चेहरे पे दाढ़ी है, ये औरत जा रही है, इसके सर पे हिजाब है, ये मुसलमान है। अब हम एक मुल्क में रहते हैं तो हम सारे के सारे पाकिस्तानी, हमने कमीज़ शलवार पहनी हुई है, हम उर्दू बोलते हैं, हमारी कौमी ज़ुबान है, हम पाकिस्तानी हैं।
اب ہم ایک شہر میں رہتے ہیں، اب ہم اس علاقے میں رہتے ہیں، اب ہمارے نام کے ساتھ ہمارا لاسٹ نیم ملک ہے، ہم اس فیملی کے ہیں، ہمارا لاسٹ نیم شیخ ہے، ہم اس فیملی کے ہیں، ہمارا لاسٹ نیم صدیقی ہے، ہم اس فیملی کے ہیں۔ اس کے علاوہ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ کوئی ذات کسی ذات سے بڑھ کر نہیں ہے، کوئی ذات کسی ذات سے کمتر نہیں ہے۔ عورتوں کو وراثت نہ دینے کے بہانے مسلمانوں نے بھی نکال لیے ہیں، اور ایام جاہلیت میں تو ہوتے ہی تھے۔ عورتوں کو وراثت کیوں چاہیے؟ ساری لڑائی جھگڑے تو مرد کرتے ہیں، میدان تو بیچارے مرد مارتے ہیں، کمائیاں تو مرد کرتے ہیں، عورت کو تو پالنا پڑتا ہے، یہ تو ذمہ داری ہے، اس کو کیوں دیں؟ اسلام نے عورت کو وراثت کا حقدار بنایا۔ ہمارے معاشرے میں اور مسلمان معاشرے میں بہن کو، بیٹی کو جائیداد سے محروم کر دینا یہ سوچ کے کہ ہم نے جب شادی کی تھی تو ان پر اتنا خرچہ کیا تھا، ان کو اتنا جہیز دے دیا تھا، بس ہو گیا، اب جو وراثت ہے وہ بھائی کی ہے، وہ بیٹے کی ہے۔ تو وراثت اللہ تعالیٰ نے حق دیا ہے بیٹی کو بھی، بہن کو بھی۔ اور ایسا نہیں ہے کہ باپ کا گھر جو ہے وہ بیٹوں کا ہوتا ہے، وہ بیٹیوں کا نہیں ہوتا۔ باپ کی جائیداد بیٹوں کی ہوتی ہے، بیٹیوں کی نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ نے تو خود ہی طے فرما دیا کہ مردوں کو 2 حق دیے ہیں، مگر بیٹی کو 1 حق دیا ہے۔ اس سے کوئی مرد، کوئی بھائی، کوئی بیٹا، کوئی باپ چھین نہیں سکتا۔ جیسے حق المہر کا کوئی مرد، کوئی شوہر بیوی سے، بیٹی سے، ماں سے، بہن سے یہ چیزیں ہم چھین نہیں سکتے، ہمیں اس کا حساب دینا ہوگا۔ اور یہ جو دین ہے یہ معاملہ ہی ہے، یہ سارے معاملات ہی ہیں، اور جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس دنیا میں بھیجا ہے، اس زمین پر بھیجا ہے۔ تو یہ حلال نہیں ہے تمہارے لیے کہ تم عورتوں کے جبراً وارث بن بیٹھو، اور دیکھنا اس نیت سے کہ جو کچھ تم نے ان کو دیا ہے اس میں سے کچھ لے لو، انہیں گھروں میں مت روک رکھنا۔ یہ کنواری بہن کی شادی بھی اس لیے نہیں ہو کہ وراثت گھر میں رہے۔ اور اگر عورت کو آپ نے حق المہر اور سامان اور گفٹ دے رکھے ہیں اور آج نہیں بن رہی اور طلاق دینی پڑ رہی ہے، تو اس لیے طلاق نہ دی جائے کہ یہ سارا کچھ ساتھ چلا جائے گا۔ اب ان کو آپ نے روک کے رکھا ہے، یہ دونوں صورتوں میں، کہ وراثت والا بھی کہ آپ ان کو ان کی زندگی سے ان کا فطری حق چھین رہے ہیں، اور وراثت بیویوں کے لیے بھی ہے کہ آپ ان کا حق المہر ان کو دیا نہیں ہے، اور ان کے پاس جائیداد ہے۔ اب یہ جائیداد والی عورت ہے، اب اس کو آپ فارغ بھی نہیں کر رہے کہ آپ کو اس کی جائیداد سے فائدہ اٹھانا ہے، اور آپ کی بہن بھی جائیداد کی وارث ہے، تو اب آپ اس کی رخصتی نہیں کر رہے کہ جائیداد چلی جائے گی کسی اور گھر میں۔ سوائے اس کے کہ آپ اپنی بیوی کو گھر پہ روک سکتے ہیں، طلاق بھی نہیں دے رہے، جانے بھی نہیں دے رہے، سوائے اس بات کے کہ وہ کھلم کھلا بدکاری کر رہی ہیں، آپ انہیں یہ سزا دے سکتے ہیں کہ آپ انہیں روک لیں، اور کوئی صورت نہیں ہے کہ آپ انہیں روکیں۔ آپ کو اللہ حکم دیتا ہے کہ عاشروہن بالمعروف، ان کو بہت بھلے طریقے سے ان کے ساتھ زندگی گزارو، معاشرت کرو۔ ان کو اللہ تعالیٰ نے یہ حق دیا ہے کہ وہ اپنی زندگی میں بہت اچھے طریقے سے رہن سہن رکھیں، اور یہ فرض تم پہ کیا ہے کہ ان کے رہن سہن کو اچھے بھلے طریقے سے تم نبھاؤ۔ اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بیویاں، یہاں پہ یہ بیویوں کی بات ہو رہی ہے، کہ انہیں اچھے سے رکھنا ہے، اور ان کو اس بات کے لیے نہیں روک رکھنا ہے کہ کوئی کچھ چیز تم نے انہیں دے دی ہے، اور یا وہ خود بہت بڑی وارث ہیں کسی جائیداد کی، تو وہ چلی جائیں گی تو وہ ساتھ چلا جائے گا۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تمہیں بیویوں کی بہت ساری اپنی عورتوں کی چیزیں ناپسند ہو، تمہیں نفرت ہو بہت ساری باتوں سے، لیکن تمہیں نہیں پتہ، ہو سکتا ہے جس چیز سے تم نفرت کر رہے ہو اللہ نے اس میں بہت خیر کثیر رکھی ہو۔ ضروری نہیں ہے، ہم عقل کل نہیں ہیں، ہمیں بہت ساری چیزوں کا کچھ پتہ نہیں ہوتا۔ ہم ایک بیوی کی ایک عادت سے نفرت کر رہے ہیں، لیکن اس میں اور کئی اچھی عادتیں ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ نے سراسر خیر اور سراسر شر نہیں بنایا، انسان شر اور خیر دونوں کا مرکب ہے، بیلنس ہے۔ وَإِنْ أَرَدْتُمْ، اور اگر تمہارا ارادہ ہو استبدال زوج
زوجم مکانہ زوجن کہ ایک بیوی کو چھوڑ کر ایک عورت کو چھوڑ کر دوسری عورت سے شادی کرنا چاہ رہے ہو، وآتیتم اور تم نے دے رکھا ہے احداہن ان عورتوں میں سے ایک کو قنطارن ڈھیروں ڈھیر بہت سارا مال، فلا تأخذوا تم مت لینا منہ اس میں سے شیئن کچھ بھی، اتأخذونہ کیا تم لیتے ہو بہتانا و اسما مبینا صریح ظلم سے اپنا مال واپس لیتے ہو۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو ایک اور بھی بہت عمدہ الفاظ میں اس کے بارے میں فرمایا ہے، اور یہ اس آیت کے بعد میں بتاتی ہوں۔ وَكَيْفَ تَأْخُذُونَهُ اور بھلا تم لیتے کیسے ہو، وَقَدْ أَفْضَى جبکہ تم مل چکے ہو، صحبت کر چکے ہو، بعضکم الی بعض آپس میں، وَأَخَذْنَا مِنْكُمْ اور وہ بھی لے چکی ہیں تم سے میثاقاً غلیظا بہت پکے وعدے۔ یہاں اللہ تعالیٰ شرم دلا رہے ہیں، احساس دلا رہے ہیں کہ اچھا وقت ساتھ گزارا ہوا ہے، اور کیسے ہو سکتا ہے کہ تم نکاح کے وقت تو اتنی محبت سے لاؤ اور پھر انہیں تحفے تحائف دو، بھر دو، ڈھیروں ڈھیر دے رہے ہو، اور جب تمہیں ایسا لگے کہ اب تمہارا اس کے ساتھ گزر نہیں ہے یا کسی بھی بات سے ناچاکی ہوئی اور تم نے فیصلہ کر لیا کہ تمہیں طلاق دینی ہے اور دوسری شادی کرنی ہے، تو تم جو کچھ انہیں دیا ہوا ہے وہ واپس مانگو اور پھر ان کو جانے دو۔ یعنی آپ اندازہ کیجئے کہ خلا میں جب آپ ایک عورت خود طلاق مانگتی ہے شوہر سے، اسے خلا کہتے ہیں، تو اگر خلا کے وقت عورت خود بھی کچھ دے دلا کے کہ میں تمہیں یہ دینے تیار ہوں، حق المہر بھلے کچھ میں تمہیں اپنی جیب سے دینے تیار ہوں یا تمہاری حق المہر واپس کرنے تیار ہوں، مجھے طلاق دے دو، تو بھی اللہ تعالیٰ نے پسند یہ فرمایا کہ واپس نہ کرو۔ اسی طرح بغیر رخصتی کے جس طلاق کا حکم ہوا تو یہ ہوا کہ تم نے مقرر جتنی بھی مہر کی ہے اس کی آدھی دے دو، آدھی دینا فرض ہے لیکن فرمایا پوری دے دو آپس میں۔ وَلَا تَنْسَوُا الْفَضْلَ بَيْنَكُمْ آپس میں دونوں، لڑکی بھی لڑکا بھی، آپس میں ایک دوسرے پر احسان کرنا نہ بھولیں۔ یہاں فرمایا کہ اگر تم ڈھیروں ڈھیر بھی اپنی بیوی کو خزانے بھی، ڈھیروں ڈھیر تحائف بھی، مال و دولت، سونا چاندی روپیہ پیسہ دے چکے ہو اور آج طلاق دے رہے ہو تو وہ واپس نہ لینا۔ سوچو تو صحیح، تم آپس میں کتنے قریب تھے، کتنا اچھا وقت تم نے ایک دوسرے کے ساتھ گزارا ہے، کتنے وعدے وعید کیے ہیں، ان سب کا وہ تحفے لے کر واپس تم کیا ظاہر کرنا چاہ رہے ہو۔ ہمارے معاشرے میں عزیزان گرامی جب طلاق ہوتی ہے تو ساتھ میں دشمنیاں بھی ہوتی ہیں، اور سسرال کا اور شوہر کا بس چلے تو وہ 3 کپڑے بھی واپس لے لے جو اس نے پہنے ہوئے ہوتے ہیں، بچے بھی چھیننے کی کوشش کرتے ہیں، کپڑے بھی چھیننے کی کوشش کرتے ہیں، اور تو اور زبان سے بھی اور گفتگو سے بھی اس قدر ننگی اور تانا اور بہت ہی غلاظت بھری ہوئی ہوتی ہے ان حالات میں جن حالات میں طلاق ہوتی ہے۔ یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ یہ نصیحت فرما رہے ہیں کہ اگر اس کے سوا چارہ نہیں ہے کہ آپ علیحدگی اختیار کر رہے ہیں تو بھی عورت کو ڈھیروں ڈھیر بھی اور بھی کچھ دے دلا کے بھیجو۔ وہ وقت یاد کرو جب تم اکٹھے تھے، ایک دوسرے کے ساتھ تھے، ایک دوسرے سے وعدے وعید، ایک دوسرے سے پکے وعدے لے چکے تھے، اس وقت کو یاد کرو، اچھے وقت کو یاد کرو۔ اور ہمیشہ یہ بات اللہ تعالیٰ نے احسان کا رویہ رکھنے کو فرمائی۔ وَلَا تَنْكِحُوا اور دیکھو نکاح مت کرنا مَا نَكَحَ آبَاؤُكُمْ جن سے نکاح کر چکے ہیں تمہارے باپ، مِنَ النِّسَاءِ جن عورتوں سے، إِلَّا مَا قَدْ سَلَف البتہ جو گزر گیا سو گزر گیا، إِنَّهُ بے شک یہ بات کان فاحشۃ بہت بے حیائی کی تھی، ومقتا اور بہت بری بات تھی، وساء سبیلا اور بہت برا ایک دستور اور ایک رواج تھا۔ جیسے میں نے پچھلی اس میں بریک سے پہلے عرض کیا کہ باپ مر جاتا تھا تو سوتیلی مائیں بھی وراثت میں تقسیم ہوتی تھیں جیسے اور جائیداد تقسیم ہوتی ہے، اور سوتیلے بیٹے سوتیلی ماؤں کو اپنے نکاح میں لے آتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کو فرمایا بہت گندی بات ہے، بہت بری بات ہے، تمہارے باپوں کی بیویاں تمہاری ہمیشہ مائیں رہیں گی، تم پر ہمیشہ حرام رہیں گی۔ تو جس سے باپ نے نکاح کیا ہو اس سے تم کبھی نکاح نہیں کر سکتے، اسی طرح جس سے بیٹے نے نکاح کیا ہو اس سے بھی آپ کبھی نکاح نہیں کر سکتے، وہ ہمیشہ بہو بیٹی رہے گی۔ حرمت علیکم تم پر حرام کر دیا گیا، امہاتکم تمہاری ماؤں کو،
व बनातुकुम और तुम्हारी बेटियों को, व अखवातुकुम और तुम्हारी बहनों को, व अम्मातुकुम और तुम्हारी फूफियों को, व खालातुकुम और तुम्हारी खालाओं को, व बनातुल अख और तुम्हारी भतीजियों को, व बनातुल उख्ती और तुम्हारी भांजियों को, व उम्महातुकुम और तुम्हारी उन माओं को, अल्लाती अर्दाअनकुम जिन्होंने तुम्हें दूध पिलाया हो, व अखवातुकुम और तुम्हारी उन बहनों को, मिनर रदाअती जो रदाई बहनें हों, व उम्महातु और माए निसाइकुम तुम्हारी बीवियों की, यानी बीवियों की तरफ से जो माएँ हैं तुम्हारी सासें, व रबाइबुकुम और तुम्हारी वो बेटियां जो तुम्हारी बीवियों के साथ आई हैं, अल्लाती फ़ी हुजूरिकुम जो तुम्हारे घरों में जिनकी तुम परवरिश करते हो, मिन निसाइकुम तुम्हारी बीवियों की तरफ से जो तुम्हारी बेटियां हैं, अल्लाती दखलतुम बिहिन्ना जिन औरतों के साथ तुम वक्त गुजार चुके हो, खलवत कर चुके हो, उनकी बेटियां भी तुम पर हराम हैं। फ़इल्लम तकूनु फिर अगर ना हो दखलतुम बिहिन्ना तुम उनके साथ खलवत नहीं कर सके, यानी अगर तुमने निकाह कर लिया है लेकिन वो औरत तुम्हारी बीवी नहीं बनी, रुखसत होकर तुम्हारे घर नहीं आई, तो फिर उसकी बेटी उस सूरत में तुम पर हलाल है। फ़ला जुनाहा अलैकुम तो फिर तुम पर कोई गुनाह नहीं। व हलाइलु अबनाइकुम और तुम्हारे हकीकी बेटों की बीवियाँ तुम पर, अल्लज़ीना मिन अस्लाबिकुम जो तुम्हारी अपनी सुल्ब से पैदा हुए हैं, वो यानी तुम्हारी सगी बहुएँ तुम पर हराम हैं। व अंतजमाओ और ये बात भी हराम है, तुम पर हराम कर दिया जाता है कि तुम जमा करो, इकट्ठा करो, बैनल उख्तैनी दो बहनों को, दो बहनों के साथ निकाह एक साथ, जबकि एक बहन ज़िंदा हो दूसरी के साथ हराम है। इल्ला मा क़द सलफ़ अलबत्ता जो गुज़र गया। इन्नल्लाह काना गफ़ूरर रहीमा बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाला और रहम करने वाला है। इस बात पर अल्लाह ताला तुम्हें नहीं पकड़ेगा, तुम्हारी पकड़ नहीं होगी कि पहले जो गुज़र चुका वो गुज़र चुका, पिछला हिसाब नहीं होगा। अब आइंदा के लिए ये कानून बना दिया गया। क्या कानून बना दिया गया? सबसे पहले कि तुम निकाह नहीं कर सकते अपने बापों की बीवियों से। दूसरा, तुम पर हराम है, हर सूरत में हराम है, तुम्हारी अपनी माँ, बायोलॉजिकल मदर जिसने तुम्हें पैदा किया है, तुम्हारी अपनी बहन, तुम्हारी अपनी बेटियाँ, तुम्हारी अपनी फूफियाँ, तुम्हारी खालाएँ, तुम्हारी भतीजियाँ, तुम्हारी भांजियाँ, तुम्हारी वो माएँ जिन्होंने तुम्हें दूध पिलाया है, तुम्हारी वो बहनें जो उन दूध पिलाने वाली माँओं की बेटियाँ हैं, और तुम्हारी बीवियों की माएँ तुम पर हराम हैं। व रबाइबुकुम और ये एक बात बड़ी ख़ास है, रबीबा कहते हैं उस बच्ची को जिसकी माँ के साथ आप निकाह करें, और वो छोटी बच्ची माँ के साथ जब आप निकाह करें तो साथ में आई है और आपके साथ रह रही है। अब ये है अल्लाती दखलतुम बिहिन्ना। अब वो अगर एक औरत के साथ निकाह किया और किसी भी वजह से रुखसती नहीं हुई और तलाक हो गई, अब कल को या कभी भी उस औरत की बेटी जवान है और आपकी उसके साथ निकाह करने की नीयत है, तो रुखसती नहीं हुई, उस सूरत में उस बेटी से आपका निकाह हो सकता है। वरना जिस औरत से निकाह हो जाए और वो आपकी बीवी हो तो उसकी बेटी आपकी बेटी है। जो मर्द, जो बच्चा आपका अपना बेटा हो, अपनी से पैदा हुआ हो, सुल्ब से पैदा हुआ हो, उसकी बीवी आपकी बहू, बेटी और महरम है। सगे बेटे की बीवी जो है वो आपकी बहू है, आप उसके महरम हैं। बीवी की सगी बेटी जो आपके साथ बीवी के निकाह के साथ आई है, उसका भी बेटी ही की तरह का हुक्म है, आप पर वो हराम है। व अंतजमाउ बैनल उख्तैन और तुम दो बहनों के साथ को जमा नहीं कर सकते, यानी एक साथ एक की मौजूदगी में दूसरी के साथ निकाह नहीं हो सकता। इल्ला मा क़द सलफ़ जो अब तक गुज़र गया सो गुज़र गया। अब अल्लाह ताला गफ़ूर रहीमा है, वो इसको बख्श देगा, वो रहम करने वाला है, वो बख्शने वाला है। अज़ीज़ान गिरामी, अल्हम्दुलिल्लाह आप सबको भी मुबारक हो। आज ये चौथा सिपारा अल्हम्दुलिल्लाह ख़त्म हुआ। अल्लाह ताला कबूल फ़रमाए, आपको भी मुझे भी अपनी राह में कबूल फ़रमाए, और अब तक जो हम पढ़ चुके इसे और समझना, इस पर अमल करना, और अल्लाह ताला इस पर इसकी तबलीग़ की भी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। व आख़िरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।